बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं ज़ाहिद जाफ़री और आप देख रहे हैं बी ऑनेस्ट। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया अपनी लास्ट वीडियो में कि कुछ मुल्हिदीन ने, यानी वो लोग जो अल्लाह के मुनकिर हैं, यानी वो लोग जो एथिस्ट हैं, इन लोगों ने मिलकर हमारे मज़हब इस्लाम पर, हमारे अल्लाह पर, हमारे रसूल पर, हमारे कुरान पर मिलकर हमला किया है। तो हमारा भी बहैसियत मुसलमान फ़र्ज़ बनता है कि हम उनको इनके इन हमलों का मुँह तोड़ जवाब दें, मगर इल्मी और अक़ली दलाइल के साथ। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में सिर्फ 2 सवाल, ऐसे सवाल कि जिनसे मुल्हिदीन हमेशा कतराते हैं और उसका जवाब नहीं दे पाते। आपको भी ये सवाल ज़रूर पता होने चाहिए, और अगर आपसे कोई मुल्हिद मिले या आपको वर्गलाने या बहकाने की कोशिश करे तो आपके पास भी कम से कम ये सवाल और इनके जवाबात होने चाहिए। दोस्तों, मेरी लास्ट वीडियो पर कुछ कमेंट्स आए जो इंडिया से थे, और मैंने उन कमेंट्स को भी सामने रखकर ये वीडियो बनाई है, और उनकी बातों का भी जवाब दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले वो 2 सवाल जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है और हमें इनके बारे में पता होना चाहिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले क्या कि अवैस इकबाल, गालिब कमाल, ताहा इकराम, इन जैसे मुल्हिदीन जो अपने आप को बहुत ही ज़्यादा समझदार और बहुत ही ज़्यादा एजुकेटेड मुल्हिद समझते हैं, और उनको लगता है कि मुसलमानों के पास उनके सवालों का कोई जवाब नहीं है। तो सबसे पहले मैं अपना पहला सवाल आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अगर आपके पास इसका जवाब है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दें। देखिए जी, सबसे पहले हम इनसे जब बात करते हैं, ये लोग कहते हैं कि अल्लाह एग्ज़िस्ट नहीं करता, अल्लाह नहीं है। अच्छा, मैं थोड़ी देर के लिए इस बात को मान लेता हूँ। वैसे तो मेरे पास अल्लाह के होने की कई दलीलें हैं, लेकिन आज मैं इस बात को मानता हूँ। अब आप मुझे ये बताएँ कि मैंने इस बात को मान लिया कि अल्लाह नहीं है, लेकिन अल्लाह के ना होने का मेरे पास कोई सबूत नहीं है। तो दोस्तों, अब अल्लाह है या नहीं है, मुझे दोनों बातें ही नहीं पता। ठीक है, मेरे पास उनका कोई सबूत नहीं है, लेकिन अभी तक तो मुझे पता है कि अल्लाह है और मेरे पास दलील भी है। लेकिन मैं उन मुल्हिदीन से, इन एथिस्ट लोगों से ये बात पूछना चाहता हूँ कि आप कहते हैं कि अल्लाह नहीं है, तो आपके पास अल्लाह के ना होने का क्या सबूत है, क्या दलील है कि जिस बात पर आप ये कहते हैं कि अल्लाह एग्ज़िस्ट नहीं करता? दोस्तों, इसको बड़े आसान तरीके से समझ लेते हैं। जैसे कि मैं मिस्टर इमरान, कोई फ़र्ज़ी नाम है, मैं उनका उनका रहन-सहन, उनकी गाड़ी, उनका बंगला, हर चीज़ देखकर हिसाब लगा लेता हूँ कि मिस्टर इमरान के पास कम से कम उनके बैंक में 1 करोड़ रुपए होना चाहिए। ये मेरी असेसमेंट है। अब मैं मिस्टर इमरान से कहता हूँ कि यार, आपके बैंक में 1 करोड़ रुपया है। इमरान साहब कहते हैं, जी मेरे बैंक में 1 करोड़ रुपया नहीं है। तो मैंने अंदाज़ा लगाया कि उनके पास है, बट वो कहते हैं कि उनके पास नहीं है। तो अगर उनके पास ये नहीं है तो मैं उनसे कहूँगा ना कि जी, आप कह रहे हैं कि आपके पास 1 करोड़ नहीं है, इसके कोई सबूत आपके पास इसकी कोई दलील है? तो वो क्या करेंगे, वो मुझे आज की डेट में अपनी बैंक स्टेटमेंट क्लोजिंग बैलेंस के साथ दिखा देंगे कि लें जनाब, ये देखिए मेरे पास 1 करोड़ नहीं है, और फिर मैं उस बात को मान जाऊँगा। तो दोस्तों, यही बात मैं मुल्हिदीन से करता हूँ। ये मैंने एक मिसाल दी है। मैं यही बात मुल्हिदीन से करता हूँ। ये सवाल है कि अगर आपके पास अल्लाह के ना होने की कोई दलील है, तो आप वो दलील हमें दे दें ताकि हम भी लोगों को बता सकें कि भई अल्लाह नहीं है। ऐसा साबित करें, कोई ऐसी दलील, कोई ऐसी लॉजिक आपके पास हो, किसी तरह से प्रूव कर दें। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आपको पता है कि बिग बैंग हुआ, और बिग बैंग कैसे हुआ, यहाँ पर आपकी अपनी साइंस गलत साबित होती है, क्योंकि साइंस के मुताबिक किसी भी चीज़ के वजूद में आने में उसके पीछे कोई सोर्स होना लाजमी है। तो जो बिग बैंग हुआ है या जो धमाका हुआ है, वो धमाका किस वजह से हुआ, उसके पीछे क्या सोर्स थी, या हादसाती तौर पर धमाका हो गया और हादसाती तौर पर सब कुछ वजूद में आ गया और हादसाती तौर पर इतनी परफेक्ट दुनिया बन गई? इस सवाल का जवाब प्लीज आप लोग अगर देना चाहें तो कमेंट बॉक्स हाजिर है। मेरा सिर्फ एक सवाल है कि अगर अल्लाह नहीं है तो आपके पास अल्लाह के ना होने की क्या दलील है? दूसरी बात, अगर बिग बैंग हुआ तो उस बिग बैंग के पीछे कौन सी ऐसी ताकत थी जिसकी वजह से बिग बैंग हुआ? अदरवाइज आपकी साइंस की थ्योरी यहाँ पर फेल हो जाती है, क्योंकि साइंस कहती है किसी भी चीज को वजूद में लाने के लिए उसके पीछे किसी ताकत का या किसी सोर्स का होना जरूरी है। अगर कोई सोर्स या ताकत नहीं थी तो ये धमाका खुद ब खुद कैसे हो गया? अच्छा दोस्तों, यहाँ पर अब आप एक और चीज को समझ लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट।
یہ ملحدین کہتے ہیں کہ جی بگ بینگ ہوا، سنگولیرٹی پوائنٹ سے بگ بینگ ہوا، مطلب آج سے 13.8 ارب سال پہلے ایک دھماکہ ہوا، اور جب دھماکہ ہوا تو ٹائم بھی وجود میں آیا اور اسپیس بھی وجود میں آئی۔ اب اس نقطے کو آپ نے سمجھنا ہے دوستوں، اسپیس اور ٹائم بگ بینگ سے پہلے نہیں تھا۔ تو دوستوں میرا سوال یہاں پر یہ ہے کہ وہ سنگولیرٹی پوائنٹ اسپیس کے بغیر کیسے ایگزسٹ کرتا ہے؟ اگر کوئی سنگولیرٹی پوائنٹ ہے تو وہ اسپیس کے بغیر کیسے ایگزسٹ کرتا ہے؟ کیونکہ ایک ذرہ بھی ایگزسٹ نہیں کر سکتا اسپیس کے بغیر۔ تو جب اسپیس ہی نہیں ہے، ٹائم ہی نہیں ہے، تو پھر یہ بگ بینگ کیسے ہو گیا؟ اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی گیسز کا مجموعہ تھی اور وہ بلاسٹ ہوا تو ایسے ہو گیا۔ تو ویسے تو بھائی میرے وہ گیسز کہاں سے آئیں؟ جب کچھ تھا ہی نہیں تو پھر کچھ کیسے بن گیا؟ دوستوں اس سوال کو بہت امپورٹنٹ سوال ہے، اس کو اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ جب کچھ بھی نہیں تھا تو پھر کچھ کیسے بن گیا؟ گیسز بلاسٹ کیسے ہو گئیں؟ وہ ایک باؤل کے اندر یا ایک پوائنٹ کے اندر وہ کیسے سما گئیں؟ اور پھر کون سی ایسی طاقت تھی جس نے انہیں پھٹنے پر مجبور کیا؟ دوستوں اس سوال کو آپ اپنے ذہن میں ضرور رکھیے گا اور اس کے اوپر ریسرچ بھی کریں۔ دوستوں ایک اور مثال لے لیں، اسی چیز کی بگ بینگ کی ایک اور مثال دیتا ہوں۔ فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک چھوٹا سا باؤل ہے، بہت چھوٹا سا باؤل، وہ باؤل سمجھ لیتے ہیں، ہم مثال کے طور پہ سمجھ لیتے ہیں کہ وہ باؤل ایسا ہے کہ جس کے اندر پوری دنیا ہے، جب وہ پھٹے گا تو پورا یونیورس وجود میں آ جائے گا۔ ٹھیک ہے، اب گزارش یہ ہے کہ جب آپ کے پاس اسپیس ہی نہیں ہے تو وہ پھر باؤل کہاں پہ رکھا ہوا ہے؟ وہ چیز کہاں پر ہے؟ وہ پوائنٹ ایون دیکھیں، میں نے کہا نا کہ ایک ایون ذرہ بھی کہیں ایگزسٹ نہیں کر سکتا اگر اسپیس نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ جی ٹائم اور اسپیس وجود میں آئی بگ بینگ کے بعد، تو بھائی بگ بینگ جس چیز میں ہوا وہ چیز کیسے ایگزسٹ کر رہی تھی جب اسپیس ہی نہیں تھا؟ دوستوں اس سوال کے اوپر آپ نے ضرور ریسرچ کرنی ہے اور آپ نے اس کو ضرور دیکھنا ہے، اور آپ یہ سوال ملحدین سے کر کے دیکھ لیں، وہ آئیں بائیں شائیں کرنے لگ جائیں گے کہ جی یہ ایسے نہیں ہوا۔ دوستوں آپ سرچ کیجئے گا، آپ کو مل جائیں گے ایسے لوگ۔ ویسے تو میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ اویس اقبال، غالب کمال اور طاہر اکرام جیسے لوگوں کو نہ سنیں، لیکن ان کو آپ اگر سنتے ہیں نا تو آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ جب ان کو کوئی چیز پروف کر دی جاتی ہے تو اس کے فوراً بعد وہ ایک اور دوسرے سوال پہ آ جاتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ یہ ویڈیو ان لوگوں تک پہنچ جائے کہ جو لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں، تاکہ ان کے پاس بھی دینے کے لیے شاید میرے لیے کوئی جواب نہ ہو، لیکن کرتے وہ کیا ہیں؟ وہ کرتے اس طرح سے ہیں کہ اگر ان کو اللہ کا پروف مل گیا نا، فار ایگزامپل میں نے ایک بات سمجھائی ہے کہ آپ کی سائنس بھی بگ بینگ کے پیچھے نہیں دیکھ سکتی کہ بگ بینگ کے پیچھے کیا ہے، وہاں پہ سائنس نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے۔ ان کو یہ تو پتا چلا کہ یار دنیا وجود میں آ گئی ہے، لیکن دنیا وجود میں کیسے آئی ان کو اس بات کے بارے میں کچھ نہیں پتا، اس کے پیچھے کون سی انرجی ہے، سائنس وہاں تک نہیں پہنچ سکی۔ اب جب ان کو یہ بات پروف کر دیتے ہیں تو وہ ایک دم سے الٹا سوال کرتے ہیں۔ تو دوستوں جب ان کو ثابت ہو جاتا ہے کہ اللہ ہے، یا ان کو لگنے لگتا ہے کہ اللہ ہے، تو پھر یہ الٹا سوال کرتے ہیں۔ اور سوال کیا کرتے ہیں؟ سوال وہ یہ کرتے ہیں کہ اچھا تو آپ کے اللہ نے حضرت آدم کے پتلے میں روح کیسے پھونکی؟ اللہ کا تو کوئی منہ نہیں ہے تو وہ روح کیسے پھونک دی؟ اچھا اللہ نے فرشتوں سے کس زبان میں بات کی؟ اللہ نے حضرت آدم کو کہاں اتارا؟ کون سی گلی میں اتارا؟ کون سے گھر میں اتارا؟ اس گھر کا ایڈریس کیا ہے؟ مطلب یہ اس طرح کے بیتوکے سوالات کرنے لگ جاتے ہیں کیونکہ ان کے پاس جواب کوئی نہیں ہے۔ دیکھیں دوستوں جب آپ کو اللہ کا وجود یا اللہ کی ایگزسٹنس ثابت ہو جاتی ہے نا، پھر کوئی دوسرا سوال بنتا ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو اس لیے دوسرا کوئی سوال پھر نہیں بنتا کہ کب کیسے کیا ہوا۔ جو قرآن میں لکھا ہے اس کو آپ کو سر تسلیم خم کرنا چاہیے اور اس کو مان لینا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی کتاب ہے، کیونکہ آپ کو اللہ کی ایگزسٹنس ثابت ہو چکی ہے۔ دوستوں اس بگ بینگ کے پیچھے کیا ہے؟ اس بگ بینگ کے پیچھے ہی اللہ ہے، جو ان کو کبھی نظر نہیں آ سکتا۔ دیکھیے دوستوں یوٹیوب پہ آ کے پروگرامز کر کے پوڈ کاسٹ کر کے شر پھیلانا بہت آسان ہے، لیکن جب اس طرح کے سوال اٹھیں گے تو پھر ان کے پاس دینے کے لیے کوئی جواب نہیں ہے، پھر وہ بے تکی باتیں کریں گے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ایسے سادہ لوگ جو علم کی کمی کی وجہ سے پڑھ نہیں سکے، ان کے پاس علم کی کمی ہے یا ان کے پاس ریسرچ نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے،
और ये ऐसे बेतुके सवाल करके लोगों को, सादा लोगों को निशाना बनाते हैं और लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है कि ऐसे जाहिल मुल्हिदीन से दूर रहें और इनकी बातों पर कान ना धरें। मैंने जितना इन लोगों को सुना, मेरा खुदा पर यकीन और पुख्ता होता चला गया। तो दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं इसी टॉपिक पर कुछ मज़ीद वीडियोज़ बनाने जा रहा हूँ। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुँचे और हम मिलकर इन मुरीदों का मुकाबला करें। अपना बहुत-बहुत ख़्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।